अस्सलाम वालेकुम, हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं टोरंटो में पाकिस्तानी कॉमेडी का मकबूल न्यूज़ चैनल द अवामी। नाज़रीन, तब्दीली सरकार का एक नया कारनामा, पाकिस्तान पुलिस को अरबों रुपयों के वेलफेयर फंड से महरूम करने की इत्तला। जबकि सिंध पुलिस के साबिका आईजी एडी ख्वाजा के मंजूर नज़र पुलिस अफसर नेक मोहम्मद खोसो के लिए कराची के 115 थानों को नो गो एरिया बनाने का जिम्मेवार कौन। इसी तरीके से जो है वो जाम नवाज पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में रिश्वत ना देने वाले ट्रेनियों को खामोशी से सजाएं दिलवाने वाले पुलिस के एक 3 रुकनी ग्रोह के खिलाफ खुद ट्रेनिंग के डीआईजी अब्दुल हमीद खोसो के हुक्म पर तहकीकात शुरू करवा दी गई है। प्रोग्राम में आगे चलकर इस पर हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले समय हम बात करेंगे कि आखिर पंजगूर बलूचिस्तान के डीएसपी मुरीद बुक्टी की बरतरफी की असल वजह क्या है। आया उनका जुर्म करप्शन था जिसके नतीजे में उन्हें बरतरफ कर दिया गया, या कि उन्हें जो है ईरानी डीजल की स्मगलिंग में रोड़े अटकाने की पादाश में जो है बरतरफ किया गया। इसकी हकीकत क्या है, इस पर भी हम आगे चलकर अपने प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। और प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम ये भी बात करेंगे कि आखिर बलूचिस्तान कांस्टेबलरी के 6 अरब 80 करोड़ रुपए के खतीर बजट में खुर्द बुर्द का जिम्मेवार कौन है, और क्या सिंध बलूचिस्तान के ईमानदार आईजी राय ताहिर उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकेंगे। इसी तरीके से कत्ल के एक मुकदमे में मुलव्विस मुलजिम लेवीस फोर्स में भर्ती होने में कैसे कामयाब हो गए, ये हकीकत है या फसाना है, इस पर भी हम प्रोग्राम में आगे चलकर डिटेल से बात करेंगे। और प्रोग्राम के आखिर में हम बात करेंगे क्या वजह है कि खुद पुलिस के रिटायर्ड अफसरान जब सियासत में आ जाते हैं और वो खुद महकमा दाखिला के मिनिस्टर बनने में भी कामयाब हो जाते, तो उनका रवैया रिवायती सियासतदानों के मुकाबले में खुद अपने ही पुलिस फोर्स के साथ इतना ज़्यादा ख़राब क्यों हो जाता है, इसकी क्या वजह है। इसमें हम एक साबिका पुलिस अफसर के निगरां वजीर दाखिला बनने के बाद पुलिस से किए जाने वाले नारवा सलूक को भी अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। मेरा इशारा जो है सिंध के साबिका निगरां वजीर दाखिला शुकेब कुरैशी के एक वाक़े की तरफ है। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपनी टॉप स्टोरी से करते हैं कि तब्दीली सरकार का नया कारनामा क्या है, क्यों उन्होंने जो है पुलिस के वेलफेयर फंड पर जो है शबे खून मारने की कोशिश की है। वो वेलफेयर फंड जिससे खुद हुकूमत का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं, उस फंड में हुकूमत एक कोड़ी की मदद नहीं करती, खुद पुलिस वाले अपनी मदद आपके तहत अपनी तनख्वाहों में से अपने पेट को काट कर जो है वेलफेयर फंड में जो है वो बाकायदगी के साथ तनख्वाहों में से रकम जमा कराते हैं, ताकि उन्हीं के फोर्स के जो शहीद हो जाते हैं उनके यतीमों को, उनकी शहीदों की बेवाओं को उनकी कफालत जो है वो उसमें से हो सके, उस फंड में से। और कोई मफलूकुल हाल है पुलिस वाला, अगर कोई खुदा न खास्ता कोई ज़ख्मी हो जाता है हादसे में या कोई और बीमार हो जाता है, तो उसके इलाज के लिए जो है इसी वेलफेयर फंड में से रकम बर वक्त उसे मुहैया की जा सके। इस मकसद के लिए जो है वो हर कांस्टेबल की तनख्वाह में से 1200 रुपये हर तनख्वाह में उसमें से कटती है। इस तरीके से 5000 रुपये कम से कम एसपी की तनख्वाह में से कटौती होती है, तब जाके जो है ये वेलफेयर फंड की जो है खतीर रकम जमा होती है। मालूम ये हुआ कि मोटर वे का जो बजट है वो 4 अरब रुपए का। इस तरीके इस्लामाबाद पुलिस का जो है ये वेलफेयर फंड 5 करोड़ का बनता है। खुद सिंध पुलिस का तकरीबन 20 अरब से ज़्यादा है और पंजाब का उससे भी ज़्यादा है। यानी ये सिर्फ पुलिस वालों की अपनी मदद आपके तहत जो है ये अपने पेटीबंद भाइयों की जो कि शहीद हो जाते हैं उनकी कफालत के लिए ये रकम जो है ना फंड इस तरीके से जमा होती है। अब इस फंड्स पर जो है खुद हुकूमत ने, तब्दीली सरकार ने शबे खून मारने की कोशिश की। इतला ये मिली है कि जून 2022 के बाद जो है, यानी कि पहले, अब इस वक्त तो ये है कि खुद सूबाई पुलिस के सरबराह जो है वो मजाज होते हैं, इस फंड में से किसी को भी ग्रांट करने के लिए रकम दी जाती है जो कि नाकाबिल वापसी होती है, वो दे दी जाती है, उनकी मदद कर दी जाती है। लेकिन जून 2022 के बाद आईजी से ये इख्तियार छीन लिया जाएगा और ये फंड जो है बराह रास्त जो है स्टेट बैंक में चला जाएगा, और स्टेट बैंक के जो गवर्नर है वो फिर मजाज होंगे किसको ये रकम दी जाए और किसको ये रकम ना दी जाए, जो कि सरासर नाइंसाफ़ी है, जो कि सरासर ज्यादती है।
اس سلسلے میں خود ہمارے نمائندہ خصوصی قیامت گل کا یہ کہنا ہے کہ اسلام آباد میں اس وقت ایک عجیب قسم کی کھچڑی پک رہی ہے. معلوم نہیں کہ جو تبدیلی سرکار جو ہے یہ تحریک انصاف کی حکومت کتنے دن تک اور سسکتی رہے گی. حکومت قائم رہ بھی سکتی ہے لیکن یہ اس وقت جو ہے ایک طریقے سے جو ہے آئی ایم ایف کے آگے پوری طریقے سے لیٹ چکی ہے اور ان کے ہر قسم کے جائز اور ناجائز جو ان کی فرمائشیں ہیں مطالبات جو ہے وہ پوری کرنے کی کوشش کر رہی ہے. انہیں ہر طریقے سے راضی کرنے کے لیے ہر ممکن یہ کوششیں اس وقت جو ہے وہ تبدیلی سرکار جو ہے وہ کر رہی ہے. اب معلوم یہ ہوا ہے کہ آئی ایم ایف کی شرط پر جو ہے وہ ترمیمی فائنانس بل جو ہے وہ اسمبلی سے پاس کروانے کی کوشش ہو. جب تک یہ ترمیمی بل پاس نہیں ہوگا اس وقت تک جو ہے نئی گرانٹ جو آئی ایم ایف سے حکومت کو ملنے والی وہ نہیں ملے گی. تو اب یہ جو ترمیمی فائنانس بل ہے اس میں بہت سارے ایسے یعنی کہ قانون سازی ہو رہی ہے کہ جو کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے. اس میں سے خود ایک یہ پولیس کا جو ویلفیئر ہے یہ بھی خود اسٹیٹ بینک کے حوالے کیا جا رہا ہے جو کہ سراسر ناانصافی. اس پر خود پولیس والوں کو جو ہے اپنے ساتھ ہونے والی اس ناانصافی پر آواز بلند کرنی چاہیے اور خود سپریم کورٹ جا کے جو ہے حکومت کے خلاف ریٹ کرنی چاہیے. اور اگر یہ ہمارا یہ پروگرام خود سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز چیف جسٹس دیکھ رہے ہیں تو انہیں بھی جو ہے اس پر جو ہے سو موٹو لینا چاہیے کہ یہ تو حکومت کا اختیار ہی نہیں ہے. یعنی کہ آپ کا جب اس پہ کوئی حق ہی نہیں ہے ویلفیئر فنڈ پہ تو اگر آپ اس ویلفیئر فنڈ کو کس طریقے سے قانون سازی کے ذریعے یا کوئی آرڈیننس کے ذریعے کس طریقے سے جو ہے وہ پولیس سے لے کر جو ہے آپ خود اسٹیٹ بینک کے حوالے کریں. اسٹیٹ بینک کے حوالے کرنے کا مطلب ہے کہ آپ آئی ایم ایف کے حوالے کریں. اس لیے کہ اسٹیٹ بینک اس وقت جو ہے براہ راست یا بالواسطہ جو ہے وہ آئی ایم ایف کے چین آف کمان میں چلا گیا. اس لیے کہ ان کا اپنا ایک امپلائی جو ہے باقر رضا اس وقت اسٹیٹ بینک کے گورنر کی حیثیت سے اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہوں. میں خاص طور سے جو اپوزیشن ہماری ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کرتا درتا جو ہے ان کو آصف علی زرداری کو اور شہباز شریف کو بھی مخاطب کروں کہ وہ اس پر آواز بلند کریں کہ یہ صریحاً ناانصافی ہے کہ پولیس کا ویلفیئر فنڈ جس کا حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں وہ حکومت کس طریقے سے جو ہے ان پر شب خون ماری اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے پولیس کے ویلفیئر فنڈ کو جو ہے پولیس سے لے کر اب اسٹیٹ بینک کے یعنی کہ آئی ایم ایف کے حوالے کرنے جا رہی ہے. اس پر جو ہے خود اپوزیشن پارٹیوں کو بھی احتجاج کرنا چاہیے اور خود جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی جو ہے اس میں مداخلت کر کے اس میں جو ہے سو موٹو ایکشن لینے کی ضرورت ہے. ناظرین اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے یعنی کہ آصف علی زرداری بے نظیر بھٹو شہید کی برسی کو چھوڑ کر اسلام آباد کیوں چلے گئے؟ آخر اسلام آباد میں کیا کھچڑی پک رہی ہے؟ کون سا اقتدار کا بندر بانٹ ہونے جا رہا ہے؟ یہ تو طے ہے کہ عمران خان کی حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں اور یہ کسی بھی وقت جو ہے یہ ان کی حکومت پر جو ہے وہ انا للہ و انا الیہ راجعون ہر کوئی پڑھنے پر مجبور ہو جائے گا. میں پہلے اپنے پروگرام میں کہہ چکا تھا کہ خان صاحب ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بعد جو ہے اہدنا الصراط المستقیم بھی آتا ہے لیکن بدقسمتی سے جو ہے نہ تو خان صاحب نے ہمارے اس مشورے پر عمل کیا اور نہ ہی انہیں کی رفقا نے جس کے نتیجے میں اب انہیں یہ افسوسناک دن بھی دیکھنا پڑ رہا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آئی ایم ایف کے اشاروں پر اس وقت وہ ناچ رہے ہیں. چلتے ہیں پروگرام کے اگلے خبر کی جانب. نیک محمد کھوسو ایک بڑا نام ہے کراچی پولیس کا. سوشل میڈیا پر اور الیکٹرانک میڈیا پر اور پرنٹ میڈیا پر جو ہے ایک عرصے تک یہ چھائے رہے مختلف اسکینڈلز مختلف خبروں کی شکل میں. نیک محمد کھوسو جو ہے وہ اس وقت ان کا کراچی سے ٹرانسفر حیدرآباد میں کر دیا گیا ہے اور انہیں حسین آباد تھانے کا ایس ایچ او لگا دیا گیا ہے. کیا وجہ ہے کہ انہیں کراچی کے 115 تھانوں میں سے کسی ایک بھی تھانے کا ایس ایچ او نہیں لگایا جا سکا؟ حالانکہ انہیں ایس ایچ او لگانے کے لیے خود ملیر کے ایس ایس پی عرفان بہادر نے انت تک کوششیں کی اور خود سابقہ آئی جی اے ڈی خواجہ نے بھی بڑی کوشش کی لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا وجہ ہے کہ سندھ کے موجودہ آئی جی مشتاق مہر ان کا نام بھی سننا پسند نہیں کر رہے. سب کو پتا ہے کہ خود نیک محمد کوسو کے اے ڈی خواجہ سے کیا مراسم. جہاں پیٹرولیم کا معاملہ آتا ہے وہاں پر جو ہے اے ڈی خواجہ کا نام اور خود نیک محمد کوسو کا نام پولیس افسروں کے ذہن میں اچانک آ جاتا ہے. پیٹرولیم کا نام آتا ہے اور ان دو افسروں کے نام آ جاتے ہیں.
اب پیٹرولیم کے حوالے سے ہی جو ہے خود نیک محمد کھوسو جو ہے ایک بار خود ڈی آئی جی ایسٹ عامر فاروقی کے ہاتھوں برطرف کیے جا چکے ہیں، جب ان کی ٹیم نے جو ہے خود ایس ایچ او نیک محمد کوسو جب شاہ لطیف ٹاؤن میں ان کی پوسٹنگ تھی وہاں پارکو پائپ لائن سے پیٹرول چوری کرتے ہوئے پکڑا تھا، اور جس کے بعد ان کی رپورٹ کے نتیجے میں خود جو ہے نیک محمد کوسو کو ملازمت سے برطرف کر دیا گیا تھا، جس پر جو ہے پھر وہ ان کی برطرفی کے خلاف جو ہے بڑا احتجاج ہوا، جو ہے عرفان بہادر جو ایس ایس پی تھے ان کی جانب سے، اور اس وقت کے ایڈیشنل آئی جی کراچی جو ہے غلام نبی میمن پر بہت دباؤ پڑا کہ آپ انہیں کسی بھی طریقے سے فوری طور پر بحال کر دیں، جس کے بعد جو ہے خود ایڈیشنل آئی جی کراچی نے ایک برطرف پولیس اہلکار کی انکوائری جو ہے ایس پی سٹی کے حوالے کر دی، اور ان کو ٹیلی فون کر کے تاکید کی کہ ایسی رپورٹ بناؤ کہ جس کے نتیجے میں انہیں شک کا فائدہ دے کر ہم بحال کر سکیں، جس کے بعد انہوں نے اس طرح کی رپورٹ مرتب کی، اور اس رپورٹ کے نتیجے میں جو ہے پھر نیک محمد کھوسو کو جو ہے بحال کر دیا گیا تھا، جس کی بحالی کے خلاف جو ہے خود انہیں برطرف کرنے والے اصول پرست اور ایماندار ڈی آئی جی ایسٹ عامر فاروقی نے احتجاج بھی کیا تھا، اور باقاعدہ خود گئے تھے ایڈیشنل آئی جی کراچی کے پاس غلام نبی کے پاس کہ بھی آپ نے ان کو بحال کیا، کم از کم مجھ سے تو رائے لے لیتے کہ بھی آپ نے ان کو برطرف کیا، ان کا جرم کیا ہے، ان کا گناہ کیا ہے، لیکن آپ نے مجھے بائی پاس کیا، مجھ سے پوچھنے کی زحمت آپ نے گوار نہیں کی، جو آپ نے میرے ساتھ زیادتی کی۔ لیکن اس پر جو ہے غلام نبی میمن کا کہنا تھا کہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ اس کو ڈسمس فرام سروس آپ نے کیا تھا، اس طرح سے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اس معاملے سے جو ہے بچا لیا۔ لیکن اب معلوم یہ ہوا ہے کہ نیک محمد کوسو کے خلاف ایک اور انکوائری بھی تھی کہ انہوں نے کسی کار ڈیلر سے کوئی 80 لاکھ روپے مالیت کی جو ویگو گاڑی تھی وہ قبضہ کر لی تھی، محض 15 لاکھ روپے لے کے ان سے گاڑی کے کاغذات مانگ رہے تھے، کاغذات نہ دینے کی صورت میں ان کے خلاف اغوا برائے تاوان وہ ڈاکہ زنی کی ایف آئی آریں درج کرنے کی دھمکی دی تھی، اور بعد میں ایک ایف آئی آر انہوں نے درج بھی کر دی، جس کا پھر بعد میں خود اس کار ڈیلر نے واویلا مچایا، جس پر جو ہے سوشل میڈیا میں یہ خبریں جو ہے وہ جب وائرل ہونا شروع ہو گئے تو اس کے بعد جو ہے وہ اس وقت کے ڈی آئی جی ایس ثاقب اسماعیل میمن نے اس سارے معاملے کی انکوائری کر کے اس کی رپورٹ جو ہے خود آئی جی سندھ مشتاق مہر کو بھجوا دی تھی۔ اس رپورٹ کے نتیجے میں آئی جی سندھ نے جو ہے وہ انہیں اسی وقت سسپینڈ کر دیا تھا اور ان کی انکوائری بھی شروع کرا دی تھی، جس کے بعد خود عرفان بہادر نے بڑی محنت کی، بڑی کوشش کی آئی جی مشتاق مہر کو راضی کرنے کی کہ وہ انہیں معاف کر دے، لیکن آئی جی سندھ جو ہے وہ ڈٹے رہے، انہوں نے کہا یہ ان کا جرم جو ہے وہ ناقابل معافی ہے، جس کے بعد خود اے ڈی خواجہ نے بھی بڑی سفارش کی، لیکن مشتاق مہر ڈٹے رہے، انہوں نے کہا نہیں میں ان کو بحال نہیں کروں گا۔ اس طریقے سے انہیں بالآخر جو ہے مایوسی کے ساتھ جو ہے وہ کراچی سے حیدرآباد جانا پڑا، اور حیدرآباد میں جو ہے وہ ان کی آج جو ہے وہ حسین آباد پولیس اسٹیشن میں اس کو ایس ایچ او کیسز سے ان کی پوسٹنگ کر دی۔ پیر محمد شاہ جو وہاں کے ڈی آئی جی ہیں وہ خود بھی جو ہے اے ڈی خواجہ کے گروپ میں ان کے پینل میں شامل ہے، کہ اس لیے کہ انہیں خود ڈی آئی جی کے عہدے پہ پرموشن دلوانے اور حیدرآباد کا ڈی آئی جی بنوانے میں بھی خود اے ڈی خواجہ کا جو ہے وہ مرکزی کردار ہے۔ نہ چلتا پروگرام کے اگلے خبر کی جانب، جس کا تعلق جو ہے جام نواز پولیس ٹریننگ سینٹر سے ہے۔ ماضی میں جام نواز پولیس ٹریننگ سینٹر میں ایک ایسا گروہ مسلط تھا جو کہ رشوت نہ دینے والے ٹرینیوں کے خلاف خاموشی سے جو ہے کارروائی کرتا رہا ہے، اور اس کارروائیوں کے نتیجے میں انہیں مائنر یا بڑی سزائیں بھی ہوتی رہی، جس کا علم جو ہے انہیں اب ہوا جب ان کی پرموشن جو ہے وہ ان سزاؤں کی وجہ سے آگے نہ ہو سکی۔ یہ انکشاف جو ہے ایک اے ایس آئی ارشد کی شکایت پر ہوا، جو انہوں نے ایک درخواست دی خود ڈی آئی جی ٹریننگ عبدالحمید کھوسو کو، کہ ان کا کہنا ہے کہ میری اے ایس آئی سب انسپکٹر کے عہدے پر پروموشن محض اس وجہ سے نہیں ہو سکی کہ میری ایک سزا میری سروس شیٹ میں ہے، کہ ایسی سزا جس کا مجھے سرے سے علم ہی نہیں کہ یہ سزا کب اور کس نے دی ہے۔
اب جا کے پتہ چلا کہ وہ سزا جو ہے وہ خود ٹریننگ کے دوران جو ہے جام نواز علی پولیس ٹریننگ سینٹر کے مرحوم پرنسپل ایس ایس پی ذوالفقار علی زرداری نے دی تھی۔ ان کی اس درخواست پر جو ہے خود ٹریننگ کے ڈی آئی جی عبدالحمید کھوسو نے جو ہے وہ جام نواز پولیس ٹریننگ سینٹر کے پرنسپل ایس ایس پی عطا اللہ چانڈیو کو انکوائری دے دی کہ آپ اس پہ انکوائری کریں اور معلوم کریں کہ اس کی حقیقت کیا ہے، جس پر جو ہے عطا اللہ چانڈیو نے جو ہے اپنے ڈی ایس پی ذوالفقار پٹھان کو جو ہے وہ تحقیقاتی افسر مقرر کر دیا ہے۔ انہوں نے تحقیقات شروع کرتے ہی جو ہے وہ ٹریننگ سینٹر کے سابقہ شیٹ کلرک جو ہے علی رضا عمرانی اور سابقہ آفس لیڈر ہیڈ کانسٹیبل نصر اللہ پنور اور سابقہ ہیڈ مورر ہیڈ کانسٹیبل عمر جنج کو جو ہے ان کے پیرنٹ ڈپارٹمنٹ سے واپس جو ہے وہ طلب کر لیا ہے اور ان کو شامل تفتیش کر لیا ہے۔ ذوالفقار پٹھان کا یہ کہنا ہے کہ ارشد کے علاوہ خود ایک انسپکٹر محبوب مکسی اور ایک سب انسپکٹر منظور راجپڑ کے علاوہ کانسٹیبل عظیم بھی جو ہے وہ اس گروہ کے ہاتھوں سزا پانے والوں میں شامل ہیں۔ ڈی ایس پی کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو ٹولہ ہے یہ اس وقت جو ہے ٹریننگ پر آنے والے جو ٹرینی تھے ان سے رشوت طلب کرتے تھے، اور جو پولیس والے انہیں رشوت نہیں دیا کرتے تھے تو وہ ایک طریقہ کار کے مطابق جو ہے وہ ایس پی سے یعنی پرنسپل سے ان کو شوکاز کسی بھی غلطی پر شوکاز نوٹس جو ہے وہ جاری کروا لیا کرتے تھے، اور جس کے بعد وہ ان سے ان کا جواب لیا کرتے تھے۔ جواب لینے کے بعد جو طریقہ کار ہے کہ اس کے بعد پرنسپل کے آگے اردلی روم میں جو ہے وہ ان کو بلایا جانا چاہیے تھا جن کو شوکاز نوٹس جاری کیا گیا تھا، لیکن انہیں اردلی روم میں طلب ہی نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے انہیں یہ گمان تھا کہ وہ انہیں شوکاز دیا اور ان کے جواب سے جو ہے ان کا پرنسپل مطمئن ہو گیا اور معاملہ رفع دفع ہو گیا۔ لیکن معاملہ رفع دفع نہیں ہوا کرتا تھا، بلکہ وہ انہیں جو ہے فار فیوچر کی 1 سال یا 2 سال کی ان کی سروس ختم کر کے ان کے سروس شیٹ میں جو ہے اس سزا کا اندراج کر دیا جاتا تھا۔ یہی سب کچھ جو ہے وہ اے ایس آئی ارشد کے ساتھ بھی اور یہی سب کچھ جو ہے انسپکٹر محبوب مکسی، سب انسپکٹر منظور راجپڑ اور کانسٹیبل عظیم کے ساتھ بھی یہی سب کچھ ہوا، جس کی وجہ سے جو ہے ان کی پرموشن جو ہے وہ آگے نہ ہو سکی۔ اب اس کی انکوائری شروع ہو گئی اور ان تینوں کو جو ہے بلا کر ان کے بیانات بھی قلم بند کر لیے۔ معلوم نہیں کہ اب ان کے خلاف جو ہے انہیں کیا سزا اس انکوائری کے نتیجے میں دی جائے گی۔ نہ چلتے ہیں پروگرام کے اگلے خبر کی جانب۔ جن لوگوں نے بھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں چاہتے ہیں کہ آپ کو سراکر سفر اس سے دیا جائے، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ خواجہ اجمیر نگری تھانے کے ایس ایچ او نے ایک بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ راؤ ناظم نے انہوں نے منشیات کے بین الاقوامی گروہ سے تعلق رکھنے والے 2 اسمگلروں زبیر صدیقی اور وقار صدیقی کو گرفتار کر لیا ہے، جو حال ہی میں ابو ظہبی میں ایک طویل سزا بھگت کر رہا ہو کر آئے تھے۔ رہا ہونے کے بعد آتے ہی انہوں نے اپنے نیٹ ورک کو دوبارہ جو ہے متحرک کر دیا تھا۔ یہ جو گروہ ہے یہ یعنی کہ ہیروئن کے کیپسول تیار کرتا ہے اور ایسے نوجوان لڑکوں لڑکیوں کو تیار کرتا ہے جو کہ ان کیپسولوں کو نگل کر جو ہے وہ بیرون ملک لے جا سکے۔ اس کے لیے باقاعدہ انہیں ٹریننگ دی جاتی تھی اور ٹریننگ کے بعد جو ہے 500 گرام کے کیپسول جو ہے وہ انہیں نگلایا جاتا تھا، جس کے بعد جو ہے وہ انہیں پشاور کے راستے جو ہے دبئی یا خلیجی ممالک کے علاوہ مغربی ممالک بھی یہ بھجوایا کرتے تھے۔ اس اطلاع ملنے کے بعد جو ہے خود راؤ ناظم کی سربراہی میں پولیس پارٹی نے زبیر صدیقی اور وقار صدیقی کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے جو ہے بھاری مقدار میں جو ہے ہیروئن سے بھرے کیپسول بھی برآمد کر لیے۔ نہیں چلتے پروگرام کے اگلے خبر کی جانب، اس کا تعلق بلوچستان سے ہے۔ لگ رہا ہے کہ آئی جی بلوچستان رائے طاہر کو سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی نہ ٹوٹے کا فارمولہ استعمال کرنا انتہائی مہنگا پڑا۔ ان کی لاٹھی تو ٹوٹ گئی لیکن جس سانپ کو وہ مارنا چاہ رہے تھے وہ سانپ مر نہیں سکا۔ میرا اشارہ جو ہے قلعہ سیف اللہ کے ڈی ایس پی قادر بخش بروئی کی جانب ہے، جن کے معاملے کو لے کر اس وقت بلوچستان کے وزیر اعلیٰ اور خود آئی جی بلوچستان کے مابین جو ہے شدید اختلافات پیدا ہو گئے ہیں۔ ایک طرف ان کے اختلافات بڑھتے چلے جا رہے ہیں، دوسری جانب خود پنجگور کے ڈی ایس پی مرید بگٹی کی برطرفی کا معاملہ بھی جو ہے وہ سیاسی صورت اختیار کرتا چلا جا رہا ہے کہ آخر کیا وجہ ہے، کس وجہ سے جو ہے مرید بگٹی کو
डिसमिस फ्रॉम सर्विस किया गया? आया इन्हें करप्शन की वजह से बरतरफ किया गया या कि वजह कुछ और है? खुद हमारे नुमाइंदा खसूसी अमानुल्लाह मुबारकी को डीएसपी मुरीद बुगटी के करीबी रफाका ने जो है ये इतला दी है कि ये इतना सीधा साधा मामला नहीं है, ये करप्शन का मामला नहीं है, बल्कि ये मामला जो है ईरानी डीजल की स्मगलिंग का है। इसलिए कि जिस पंजगूर में जो है मुरीद बुगटी की पोस्टिंग है, वो पंजगूर का इलाका जो है ईरानी डीजल की स्मगलिंग का मरकज है, जहां से पूरे बलूचिस्तान और पूरे पाकिस्तान में जो है अरबों रुपयों की जो है ईरानी डीजल की स्मगलिंग होती है। और उस ईरानी डीजल की स्मगलिंग के खिलाफ जो है खुद मुरीद बुगटी जो है वो एक सीसा पलाई दीवार थे और उनकी रोकथाम और उनके खिलाफ वो कार्रवाइयाँ कर रहे थे, जिसकी वजह से जो ईरानी डीजल की जो इस सबसे बड़ा जो स्मगलर है इस वक्त नबी बख्श बलोच और वहाँ के जो मुकामी एमपी असद बलोच जो है वो डीएसपी मुरीद बुगटी से बहुत आजिज आ चुके थे, वो तंग आ चुके थे, क्योंकि उनके माली मफादात को जो है वो उनकी मुजाहमत की वजह से जो है सख्त नुकसान पहुंच रहा था और वो उसको रास्ते से हटाने की तदबीरें कर रहे थे, जिस मकसद के इसी मकसद के लिए उन्होंने जो है किसी तीसरे बंदे के जरिए जो है आईजी बलूचिस्तान राह ताहिर से रब्ता किया और उन्हें कहा कि किसी भी तरीके से जो है ये मुरीद बुगटी को जो है रास्ते से हटाया जाए, यानी इन्हें डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिया जाए, जिसके लिए फिर बाज़ाब्ता इस इंक्वायरी का एहतमाम किया गया कि उन्होंने जो है वो अपने ही एक मातहत से जो है 7,000 रुपये रिश्वत लिए गए हैं। इस मकसद के गर्ज से जो है खुद डीएसपी के रीडर को जो है डरा धमका कर जो है उनसे डीएसपी के खिलाफ बयान लिया गया कि हाँ उनके डीएसपी ने जो है मातहत से उनकी इंक्वायरी को ख़त्म करवाने और उन्हें क्लीन चिट देने के लिए उनसे 7,000 रुपये का मुतालबा किया था और 7,000 रुपये देने के बाद उन्हें जो है उस इंक्वायरी से क्लीन चिट दे के उन्हें बरी कर दिया गया था। ये इल्ज़ाम लगाया गया और इसी इल्ज़ाम के नतीजे में जो है आईजी ने इंक्वायरी की और उसी रीडर के बयान को बेस बनाकर जो है बुनियाद बनाकर जो है डीएसपी मुरीद बुगटी को जो है उनका बयान सुनने के बाद डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिया गया। और खुद डीएसपी मुरीद बुगटी का भी ये कहना है कि उनके साथ जो है ज्यादती हुई और वो ज्यादती के खिलाफ जो है खुद सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी जाएंगे और खुद चीफ मिनिस्टर से भी अपनी फरियाद करेंगे कि उनके साथ जो है ज्यादती की, उनका कसूर और जुर्म यह है कि उन्होंने ईरानी डीजल की स्मगलिंग की रोकथाम की आवाज़ बुलंद की थी। तो खुद जो ईरानी डीजल का जो सबसे बड़ा स्मगलर है नबी बख्श बलोच और उनके जो इलाके के एमपी हैं असद बलोच ने जो है वो उनके खिलाफ जो है आईजी बलूचिस्तान को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किए। ये कहना है खुद पंजगूर के बरतरफ डीएसपी मुरीद बुगटी का, जो उन्होंने अपने रफका से किया और हमारे नुमाइंदे तक ये बात पहुंची जो हम आपसे इस वक्त शेयर करें। अब कुछ और व्यूवर ने जो है एक व्यूवर ने भी कोई शिकायत की है कि भाई आईजी जो बलूचिस्तान है क्या नाम है राय ताहिर जो है वो तो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, इनको डिसमिस कर दिया है कैसे के पंजगूर के डीएसपी को। तो अगर वो इसी तरीके से ईमानदारी से काम करना चाहते हैं तो उनकी नज़र जो है क्या खुद जो है क्या नाम है हब के जीवानी के डीएसपी पर क्यों नहीं पड़ती, यानी जीवानी का जो डीएसपी है उन पर नज़र डालें कि वो किस तरीके से हब चौकी में उन्होंने एक बिल्डिंग को तामीर कर लिया है। एक ऐसा डीएसपी जो कि मुश्के गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है, जिसकी तनख्वाह से उसका घर का खर्चा भी पूरा नहीं हो सकता, तो फिर उन्होंने जो है इतना बड़ा बिल्डिंग कैसे तामीर कर लिया। ये हमारे एक व्यूवर है मोहम्मद जान ने जो है बलूचिस्तान के ईमानदार आईजी राय ताहिर से सवाल किया है कि वो उनके खिलाफ भी कार्रवाई करना। इसी तरीके से बलूचिस्तान कांस्टेबली के कुछ मुलाजमीन ने भी जो है राय ताहिर से सवाल किया है कि वो आखिर बलूचिस्तान कांस्टेबली में जो 6 अरब 80 करोड़ रुपए का जो घपला हुआ है उनके फंड में, उसकी तहकीकात कौन करेगा, उसके जिम्मेवारों के खिलाफ कार्रवाई कौन करेगा। उन्होंने कहा 2021 का जो बजट था वो 6 अरब 80 करोड़ का था और इस बजट के जो डीडीओ के जो पावर हैं वो एसएसपी यानी कि डिप्टी कमांडेंट जो वहाँ के हैं आसिफ गलजई के पास, और वही जो है ये बजट को के चेक इशू करने के मजाज हैं। लेकिन इतनी बड़े खतीर बजट के बावजूद बलूचिस्तान कांस्टेबल के किसी एक मुलाजिम को न तो यूनिफॉर्म मिला और न ही कोई सर्दी का सामान मिला और न ही जो है किसी पुलिस लाइन की बिजली और गैस का बिल अदा किया गया। तो फिर ये सवाल पैदा होता है कि ये रकम, इतनी बड़ी बजट जो है ये कहाँ गया।
इसकी इंक्वायरी कौन करेगा? उन लोगों ने कहा कि क्या बलूचिस्तान कांस्टेबल के मौजूदा कमांडेंट जो है सलमान चौधरी इस पर कोई कदम उठाएंगे, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करेंगे कि किसने ये हरकत की है। इसी तरीके से एक और मसला ये पैदा हो चुका है कि एक कत्ल का मुकदमा होता है सोहबतपुर के इलाके थाना दोदा टप्पा के अंदर। एक एफआईआर है 154/2021 बजुर्म दफा 302 334 324/34। इसमें उन्होंने डीआईजी नसीराबाद से वहाँ के लोगों ने ये अपील की है, दरख्वास्त की है कमिश्नर से भी, बलूचिस्तान से भी और डीजी लेविस फोर्स से भी कि भाई ये एक जौहर वल्द सनियारा का कत्ल होता है, जिस कत्ल में जो है मुल्जिमान हमजा, लियाकत, शाहनवाज उर्फ शादा और चाकर उर्फ पट्टू के अलावा मुमताज़ ये नामजद एक मुल्जिमान है। ये मुल्जिमान गिरफ्तार नहीं होते और ये जो है ख़ुद इलाका जो है वो डेरा अलायार में सरेआम घूम रहे। उसमें से एक मुल्जिम मुमताज़ को मकतूल के वरसा ने पकड़ के पुलिस के हवाले किया। मुमताज़ गिरफ्तार होने के 1 माह बाद जेल से रिहा होता है और उसके बाद वो लेवीज में भर्ती हो जाता है और मुलाजमत कर रहे हैं वहाँ पर। उनका सवाल ये है कि इसकी इंक्वायरी किसने की, इसकी वेरिफिकेशन किसने की, कत्ल का मुल्जिम जो है किस तरीके से सरकारी मुलाजमत कर सकता है, वो भी लेवीज फोर्स के अंदर। ये अब उनका मुतालबा है कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए कि ये कत्ल का मुल्जिम किस तरीके से जो है वो लेवीज फोर्स में मुलाजमत कर सकता है। वहीं चलते हैं प्रोग्राम के अगले खबर की जाए। मैंने जिक्र किया था कि जब पुलिस के रिटायर्ड मुलाजमीन जो है सियासत में आ जाते हैं तो उनका रवैया जो है एक रिवायती सियासतदान के मुकाबले में ज़्यादा ख़राब खुद पुलिस फोर्स से क्यों हो जाता है। अब इसमें जो है वो हम एक वाक़या जो है वो शेयर करना चाहता हूँ। एक साबिका पुलिस अफसर शुकेब कुरैशी जब खुद निगरान वज़ीर दाखिला बन जाते हैं, जब कुर्बान अलवी जस्टिस जो है वो निगरान वज़ीर आला सिंध के होते हैं। अब ये शुकेब कुरैशी जो है ये पुलिस के एसपी रह चुके हैं और मीर मुर्तज़ा भुट्टो कत्ल केस में ये भी मुलव्विस थे और उसी मुकदमे में राय ताहिर और ख़ुद जो शाहिद हयात हैं ये गिरफ्तार हो जाते हैं। राय ताहिर जो इस वक्त बलूचिस्तान के आईजी हैं। अब शुकेब कुरैशी जो है मफरूर हो जाते हैं, बाद में जब आते हैं तो पुलिस मुलाजमत छोड़ देते हैं और फिर ये निगरान वज़ीर दाखिला बनने में कामयाब हो जाते हैं। उस वक्त जो है ख़ुद शाहिद नदीम बलोच आईजी सिंध होते हैं। अब किसी मीटिंग में जो है ये आईजी को तलब करते हैं और उनसे फरमाइश करते हैं कि एक एसपी हैं खालिद कोराई की पोस्टिंग आप एसपी खैरपुर की हैसियत से कर दें, इसलिए कि उनकी फरमाइश पीपल्स पार्टी के रहनुमा जो है वहाँ के मंजूर वसान ने की है। इस पर जो है खुद आईजी जो है शाहिद नदीम बलोच माजूरी जाहिर करते हैं कि इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है तो मैं इनको तब्दील नहीं कर सकता, आप किसी और का नाम दें, मैं उनको तब्दील कर दूंगा। ये जवाब सुनकर जो है शुकेब कुरैशी के माथे पर सलवटें आ जाती है, गुस्से से चेहरा लाल सुर्ख हो जाता है कि मैं वजीर हूं और तुम एक मामूली आईजी हो, तुम मुझे इनकार कैसा कर सकते हो। उन्होंने छूटते ये कहा कि ठीक है, अगर आप हमारा हुक्म नहीं मानोगे तो फिर ये जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग की जो अहकामात है फिर वो हम बहालत मजबूरी जो है वो आईजी से लेके होम डिपार्टमेंट के हवाले कर देंगे ताकि हमारे अहकामात में कोई रुकावट पेश ना आए। इस तरह की एक डिप्लोमेटिक धमकी जो है वो आईजी सिंध शाहिद नदीम बलोच को दे देते हैं। अब अंदाज़ा आप लगाएं कि वो वज़ीर दाखिला जो कि खुद पुलिस के एसएसपी रह चुके हैं, मफरूर रह चुके हैं, जलावतन रह चुके हैं, उनका रवैया जो है पुलिस की मुलाजमत छोड़ने के बाद निगरान वज़ीर दाखिला बनते ही किस तरीके से बदल गया, किस तरीके से आंखें वो माथे पे रख कर जो है अपने ही आईजी से किस तरीके से हम कलाम होते हैं, किस तरीके से उन्हें आईना दिखाकर उनसे उनके इख्तियारात छीनने की उन्हें धमकी देते हैं कि अगर उन्होंने उनकी फरमाइश पूरी नहीं की तो वो इख्तियारात ही उनके पास नहीं रहेंगे जिसकी बुनियाद पर वो उन्हें इस वक्त इनकार कर रहे हैं। अब आप अंदाज़ा लगाएं, ये हाल है
पुलिस के रिटायर्ड या पुलिस के साबिका अफसरान का जो सियासत में आने के बाद मिनिस्टर बनने में कामयाब हो जाते हैं, तो फिर आप रिवायती सियासतदानों से क्या गिला करेंगे जब आपके अपने पेटी बन भाई जो है सियासत में आने के बाद आंखें माथे पे रखते हैं, तो फिर आप रिवायती सियासतदानों से गिला करना आपका बनता नहीं। नाज़रीन, इसी के साथ इजाज़त हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।